अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी बहनों, आपकी बहन बिल्किस आपके सबके लिए बेहतरीन रमज़ान की एक्टिविटी के जो टिप्स लेकर हाज़िर हैं। आज जो है हम वो फ़जर की नमाज के बाद के जो अस्कार हैं और कुरान की तिलावत है उन सब के बारे में देखेंगे। तो देखिए, नमाज के बाद, फ़जर की नमाज के बाद सूरज निकलने तक, सनराइज़ तक हमें अप्रॉक्सीमेटली 1 घंटा या सवा घंटा कुछ होता है हमारे हाथ में, तो टाइम बहुत कम है। तो इसलिए आप प्लीज़ अपना किचन के काम वगैरह कुछ मत करें, बर्तन मत धोएं, रख दें, सिंक में रख दें, बाद में कर लेंगे, क्योंकि टाइम बहुत प्रेशियस है, बहुत कम है। तो इसलिए हमें बहुत सारे अस्कार इंशाअल्लाह करनी है इस टाइम में। काम तो होता रहेगा। तो 3 चीज़ें ऐसी हैं जिनकी पाबंदी हम दिन के आगाज़ पर हर सुबह करना चाहिए। एक तो है, फर्स्ट क्या है, फ़जर की नमाज की पाबंदी। अगर आप उसकी पाबंदी में कामयाब हो गए ना, तो समझें कि आप एक कामयाब इंसान हैं। सूरज निकलने से पहले आप नमाज अदा कर लें। फ़रीज़ा नमाज वक्त पर होना चाहिए। जिस दिन आपकी सुबह की नमाज वक्त पर नहीं होगी, उस दिन आपकी रूहानी कैफियत बहुत ख़राब होगी दिन भर, याद रख लीजिए। तो कुछ भी हो, रात आप कब कुछ वक्त भी सोएं, किस वक्त सोएं, कभी भी सोएं, फ़जर की नमाज जाने ना दें। जब नमाज हो गई तो उसके साथ ही जो क्या करेंगे, सलाम फेरने के बाद आप बाद नमाज के जो अस्कार हैं, आपको ये अस्कार व इय्याका नस्तईन में मिलेंगे। तो आप उसको खोल लीजिए और नमाज के बाद के जो अस्कार हैं उनको आप पढ़ेंगे। तो पहले सलाम फेरने के बाद आप अल्लाह अकबर कहेंगे एक बार, और अस्तगफिरुल्लाह 3 बार कहेंगे। और बाकी जो दुआएं हैं, वो जो दुआएं उसमें हैं, वो सब अब पढ़ने के बाद, अब उसके बाद आप क्या करेंगे, सुबह और शाम के अस्कार ये ना छोड़ें आप। ये इतने इम्पोर्टेंट अस्कार हैं ये आप सोच लीजिए कि जैसा कि आप शुरू दिन में ही अपने आप के लिए एक प्रोटेक्शन का एक किला बना रहे हैं, आप एक फोर्ट बना रहे हैं जो आपको चारों तरफ से आपको घेरे रखेगा, आपको प्रोटेक्ट करेगा। ये बहुत इम्पॉर्टेंट अस्कार हैं, सुबह और शाम के 2 वक्त के भी। तो किसी सूरत ना छोड़ें। तो इससे शैतान के वसवसों की रोक हो जाती है। वलज़िक्रुल्लाहु अकबर, वलज़िक्रुल्लाहि अकबर, बहुत बड़ी चीज़ है ये। अल्लाह का ज़िक्र है ना, इसे मामूली ना समझो, इसे हल्का ना समझो। कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, चाहे आप हो सके मुसल्ले पर बैठकर पढ़ सकते हैं तो ठीक है, चाहे आप चलते फिरते करते हैं तो भी नो प्रॉब्लम, या नाश्ता बनाते हैं, चाहे आप घर की सफाई कर रहे होते हैं, कुछ भी कर रहे हो आप, जो भी आपका काम है, सवेरे उठकर करने के जो भी काम होते हैं हम औरतों को, अगर आपको जॉब पे जाना है, निकलना है, तो रास्ते में पढ़ लीजिए। हर एक की हालत मुख्तलिफ हैं। दुनिया के किसी हिस्से में कहीं भी हो आप, चाहे आप ट्रैवलिंग में हो, सफ़र में हो, वेकेशन में हो, आप कहीं कहीं भी गए हो, कुछ भी कर रहे हो, जब तक आपकी जान में जान है, आपको होश है, आप सुबह का ये ज़िक्र ना छोड़ें प्लीज़। जब इंसान अल्लाह ताला की पनाह लेने की दुआएं मांग लेता है ना, तो दिल को एक ख़ास किस्म का क़रार आता है, बहुत सुकून मिलता है कि आपको एक पीस आती है अपने अंदर कि मैं अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में आ गई हूँ। ये पर्सनल फीलिंग है मेरा। देखिए, आप आज़मा कर देखिए, इंशाअल्लाह आप ज़रूर उससे फ़ायदा उठाएंगे। और फिर तीसरा जो है, आपको ये 3 चीज़ें जब आपको बांध कर रखनी है और हमेशा किसी हालत में भी करनी है, तो तीसरा चीज़ जो है वो तिलावत कुरान। इन्ना कुरान अल-फ़ज्र कान मशहूदा, बेशक फ़जर का कुरान पेश किया जाता है। फ़जर के वक्त फ़रिश्तों की हाज़िरी होती है, हम सब जानते हैं ना। आपका आमाल नामा जो है वो लेकर जाते हैं अल्लाह के पास। तो कुरान अल-फ़जर को ना छोड़ें, क्योंकि ये लिखा जाएगा कि आप कुरान पढ़ रहे थे। फिर अगर किसी मजबूरी से या किसी वजह से आप नहीं पढ़ सके, नो प्रॉब्लम। बाज़ वक्त ऐसा होता है ना कि कोई इमरजेंसी आ जाती है, या आप सफ़र कर रहे होते हैं, या बच्चे बहुत छोटे होते हैं, कुछ भी हो आपकी मजबूरी। हम औरतों के साथ ये बहुत बड़ा मसला होता है कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो बहुत सी चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती। तो उस वक्त इबादत में, बच्चों की पैदाइश, तालीम और तरबियत में बैलेंस रखना बहुत बड़ा एक जिहाद है औरतों का।
تو اس تلاوت کو نہ چھوڑیں، چاہے آپ ایک پیج ہی پڑھیں یا ایک آیت ہی ہے، ایک آیت ہی پڑھ سکتے ہیں، نو پرابلم، وہ ایک آیت ہی پڑھ لیں، بس قرآن کو کھولنا نہ بھولیں، میک اٹ اے مسٹ، آئی ہیو ٹو اوپن دا قرآن، اور مجھ سے نہیں ہوتا تو صرف ایک آیت ہی پڑھ لوں گی میں نے کھولیں، اس کو نگاہوں سے دیکھیں، قرآن کو پڑھیں، ان 3 چیزوں کی پابندی لازم کر لیں اور اس کو وقت پر ہی کریں۔ تو پھر آپ تلاوت کے بعد جو ہے نا باقی دعائیں آپ مانگ سکتے ہیں، آپ کو اسی ایپ میں ویاک نستعین میں آپ کو جو ہے وہ حفاظت کی دعائیں ملیں گی، پروٹیکشن، دعاز فار پروٹیکشن ملیں گی۔ تو دیکھیں دن بھر آپ کو پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے، تو حفاظت کی دعائیں مانگیے۔ اس کے بعد جو ہے نا تسبیحات کا وقت آتا ہے اب، تو سبحان اللہ و بحمدہ 100 بار پڑھیں، استغفر اللہ 100 بار پڑھیں، اور پھر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ بھی 100 بار پڑھیں۔ تو دیکھیں تاکہ دن کے وقت آپ نظر بد سے بچے رہیں، ہر چیز سے اللہ آپ کے ہماری حفاظت فرمائیں۔ تو آپ یہ روٹین بنانی ہے کہ رمضان کے بعد اگر آپ رمضان میں اس کو عادت ڈالیں گے نا تو انشاءاللہ یہ چیز ہمارے ساتھ رہے گی، اور اس کے بارے میں ہمیں حدیث بھی آتی ہے کہ یہ صحیح مسلم میں حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک دن میں 100 بار یہ کہا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 100 برائیاں معاف کر دی جائیں گی، اور اس دن و شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور روز قیامت اس سے افضل عمل کوئی لے کر نہ آئے گا مگر وہ شخص جس نے اس سے زیادہ بار یہ دعا کہی ہوگی۔ تو دیکھیں کتنا سارا آپ کو مل رہا ہے خزانہ نا، 100 نیکیاں لکھی جا رہی ہیں، 100 گناہ مٹا جا رہے ہیں، اور شام تک آپ کو شیطان سے محفوظ رہیں گے۔ اور جس نے دن میں 100 بار کہا سبحان اللہ و بحمدہ، اس کے خطائیں معاف ہو جاتے ہیں، خواہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ سبحان اللہ، تو دیکھیں کتنے ہماری خطائیں معاف ہوتی رہیں گی۔ تو انشاءاللہ ہم نے صبح کے وقت یہ 3 اذکار کو مسٹ کرنی ہے، یہ تینوں جو اذکار ہیں نا، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ، اور وہ لا الہ الا اللہ جو ہے وہ، یہ سن رائز سے پہلے ہم کو کافی الحمدللہ ٹائم مل جاتا ہے۔ تو اگر آپ نہیں کر پاتے، کچھ بھی آپ کی مجبوری ہے، سارا کچھ آپ نہیں کر سکے، تو گلٹی نہ کریں، ڈونٹ فیل گلٹی۔ کسی کی مصروفیات ڈیفرنٹ ہوتی ہے، ہر ایک کے ڈیفرنٹ پرابلمس ہیں، مصروفیات ہیں، کسی کے بچے چھوٹے ہیں، کسی کو جاب پہ جانا ہے، تو اگر ہر روز بھی اگر آپ کو اسکیڈول فالو کرنا مشکل ہے تو آپ ایسا کریں، ایٹ لیسٹ آپ ہفتے میں 2-3 دن ضرور فکس کر لیں، اوکے؟ ہو سکتا ہے ویکینڈ میں آپ گھر میں ہوں گی تو اس ٹائم پہ فکس کر لیں، یا کہیں جو بھی آپ کا اسکیڈول یو نو بیٹر، تو جو آپ کے لیے آپ کا اسکیڈول ہے اس کے مطابق آپ ایٹ لیسٹ 2 دن یا 3 دن ہفتے میں کر لیں، جن کو ہر روز کرنا مشکل ہے لیکن کریں، جس کو چھوڑے نہیں، اور تاکہ ایٹ لیسٹ آپ کچھ دن اب رمضان میں یہی شروع کر لیں، تو آپ کے کچھ دن باقی جو رہ گئے ہیں وہ رمضان کے پروڈکٹیو ہو کر گزریں گے انشاءاللہ، اور یہی عادت آپ رمضان کے بعد بھی آپ کو جاری رکھنا ہے انشاءاللہ۔ تو میں یہاں تک آج سٹاپ کرتی ہوں، اتنا آپ فالو کریں، انشاءاللہ کافی کچھ ہے آپ کو کرنے کے لیے۔ کل ہم دیکھیں گے کہ ان اذکار کے بعد وقت ہوگا اشراق پڑھنے کا، تو انشاءاللہ ہم کل اس کو کور کریں گے۔ تو امید ہے میری بہنیں ان سب جو آج ہم نے سنا سیکھا اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔